अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? आपका बहुत शुक्रिया, आप चैनल को देख रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ताकि जो मैसेज होता है वो ज़्यादातर लोगों के पास जा सके या ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास जा सके। अच्छा, बात मैं पुरानी करूँगा, लेकिन मैं अपनी बात को इस तरीके से बयान करूँगा कि जनरल फैज़ हमीद के को जब हिरासत में लिया गया, उसके तकरीबन कोई 15 या 20 दिन के बाद मैंने आपको बताया कि मेरा सोर्स जो है, मेरा जो है, उसने मुझे इन्फॉर्म किया कि भाई जनरल फैज़ हमीद पहले 2-3 दिन या 1 दिन 2 दिन 3 दिन बहुत परेशान थे कि ये क्या हो गया। उनको समझ नहीं आ रहा था, उनको ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं ख्वाब देख रहा हूँ या कुछ ऐसी सूरत हाल है। और उनकी तमाम तरक और काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें थी कि उनको बताया गया कि नहीं, आपको ज़ेर हिरासत ले लिया गया, आप पे इंक्वायरी है, ये है वो है, इस टाइप की बातें। तो बहरहाल वो काफ़ी गुस्से में थे, उनको ऐसा लग रहा था कि जैसे अभी जो उनका ना दरवाज़ा खुलेगा और बहुत सारे लोग अंदर आएंगे और कहेंगे कि जनरल साहब ये क्या हो गया, इस टाइप की या इससे मिलती जुलती बातें। कि फिर उसके बाद एक दिन वो बहुत ज़्यादा परेशान रहे कि जैसे कि उनके पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई हो। लेकिन उसके यानी कि गिरफ्तारी के मैक्सिमम दूसरे या तीसरे या चौथे दिन वो बिल्कुल जो उनसे थे ना ओके हो गए थे, ज़हनी तौर पे जो उनसे था ना वो बिल्कुल ओके हो गए थे। उसके बाद नहीं वो घबराए, उसके बाद वो बिल्कुल अपने होश में थे। ये बातें कि जनाब बेटी से मिलना है, माँ से, वो अपना बेगम से मिलना है, इस टाइप की बातें भी ये बड़ी रूटीन की बातें हैं इसके ऊपर। लेकिन जो केस के मामले के ऊपर थे ना, उन्होंने अपनी राय जो उनसी थी ना वो डेवलप कर ली थी, और फिर उसके बाद वो ऐसे ही चलते रहे। ये मेरी जब बाद में भी रब्ता हुआ तो वो कहा था कि जो बात बता दी थी वही है। तो वहाँ पर जो है ना बहुत सारी चीज़ें जो सी थी ना जो थी वो मैं आपको बताता हूँ। और ये मैं जो बात बता रहा हूँ ये तमाम रिकॉर्ड का हिस्सा है। आप क्या कहते हैं, अगस्त निकालें और 2024, और फिर उसके बाद जो है ना चेक करें मेरे व्लॉग्स जो है ना उस चीज़ के गवाह हैं कि मैंने आपको बताया था कि ऐसी खबर है। और ख़बर क्या थी उसको मैं दोहराता हूँ आपके सामने। उन्होंने बताया था कि जो चीज़ उनसे पूछी गई उन्होंने फर फर बताई। उनसे पूछा गया कि जनाब आपने सिस्टम अपना अलहदा बनाया हुआ है, ऑफिस में बनाया हुआ है इस्लामाबाद में फ़लानी जगह पे। उन्होंने कहा जी बिल्कुल। कि जी ये यहाँ से आपने रिकॉर्ड भी शिफ्ट किया, ये सब इस टाइप की जितनी बातें पूछी उन्होंने कहा जी बिल्कुल ऐसे ही है। तो आप क्या करते थे, किस तरीके से करते थे, आपने ये वारदात की, ये इस माली मामलात थे। उनका जी बिल्कुल ऐसे ही है, ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। तो फिर उसके बाद उनका ना वो सारी चीज़ें लिखते रहे। तो फिर उन्होंने ना उसमें ट्विस्ट लेना शुरू किया और बड़े तरीके से लिखना। उन्होंने कहा ये भी लिखो कि मैंने फलाने और फलाने और फलाने बंदे के लिए ये काम भी किया था, ये काम भी किया था और ये काम भी किया था। जो कुछ रिटायर है और कुछ इधर ही है, ठीक है। और ये भी लिख लो कि मैं लिख बता रहा हूँ कि मैंने कोई ऐसा कोई काम नहीं किया कि जो उसने ना किया, उसने ना किया। और फलाने दिन फलाने दिन फलाने दिन हम फलाने मैस में फलाने मैस में फलाने मैस में बैठे हुए थे और हम इकट्ठे ही। तो सभी जो था ना इस तरीके से। अब इस बात को आप समझे। फिर उसके बाद एक केस चल गया, जनाब ऐसा था वैसा था, गवाह लाओ, ये करो। जनरल फैज हमीद को ये पता था कि मुझे जिस जगह पे ले गए हैं ना, अब ये माफी तो है नहीं। तो दूसरा रास्ता क्या है? एक तो ये है कि मुझे ठिकाने लगाएंगे, दूसरा रास्ता ये है कि मुझे ये सज़ा देंगे। सज़ा देंगे तो मैं हाई कोर्ट में अपील करूँगा, सुप्रीम कोर्ट में जाऊँगा, और वहाँ पे जो है ना ये सारी बातें जो है ना खुल के जो है ना दोहराई जाएंगी। तो वो एक अजीब किस्म का तमाशा लगेगा। वजह यह है कि वो कहते हैं कि मैंने तो जो कुछ किया है वो सबकी राजी रजामंदी, बड़ों की आशीर्वाद के साथ किया, मैंने कौन सा गलत किया है। और जो मैं बाद में भी कर रहा था उसके अंदर तो फलाने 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 सबको पता था। तो अगर ये एक्ट मुझ पे लगते हैं तो वो तो उन पे भी लगते हैं। कानून कहाँ पे रुका हुआ है, तो मैं क्यों। अब ये जो है ना ये केस का एक रुख है। लेकिन क्या कहते हैं, और ये ऐसा ही हो रहा है। और वो जनरल फैज हमीद के बारे में मैं आपको वजाहत के साथ बताऊं कि फैसला जो मर्जी आए, 3 साल की सजा हो, 5 साल की सजा हो, 12 साल की सजा हो, जब तक वो अपने इसी जगह पर खड़े हुए हैं जहां पर वो आ जाएं,
وہ باہر نہیں آئیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ان کو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں جو سہولت ہے نا اپیل کی وہ نہیں ملے گی، کوئی تماشا نہیں لگنے دیا جائے گا، اس لیے کہ وہ شدید ترین غصے میں ہیں اور ان کے ساتھ بہت سارے لوگ غصے میں ہیں کہ یہ طریقہ کار نہیں تھا۔ اب ان کے کیا جرم ایسے ہیں؟ یہ تو ہو گئی ایک بات، ایسا ہی ہوگا جو میری معلومات ہے اس میں، اور اگر جو ہائی کورٹ میں اور اس ٹائپ کی ان کو سہولت ملی تو پھر جو تھیٹر لگ سکتا ہے اس کے بارے میں کیا انتظام ہے وہ مجھے نہیں پتا۔ لیکن اب میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں، ایک اور زاویہ بھی ہے اس کا۔ جو جنرل فیض حمید اور کو بالخصوص اور ان کے جو چند ایک لوگ ہیں ان کو یہ جو کیس بنا ہے نا، یہ ظاہراً ایک کیس بنا ہے، لیکن اس ایکشن کی وجہ کچھ اور تھی۔ جو وجہ تھی وہ میں آپ کو بار بار بتاتا رہا ہوں، اس وقت میں مناسب نہیں ہے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ سب جو ان سے تھے نا آنکھیں بند کر کے چل رہے تھے، ان کو پتہ کچھ نہیں تھا اور یہ چلے جا رہے تھے۔ وجہ یہ تھی کہ جب ایک انسان ایک کیفیت کے اندر آ جاتا ہے نا تو اس کو وہ مقام نظر آ رہا ہوتا ہے جس کو اس نے ٹارگٹ کیا ہوا ہوتا ہے، یا وہ ٹارگٹ نظر آ رہا ہوتا ہے جس کو اس نے اپنی منزل بنایا ہوا ہوتا ہے۔ تو ایسا ہی ہوا ہوا تھا۔ تو یہ پورا گروپ جو تھا نا وہ بڑھتے جا رہے تھے، چلتے جا رہے تھے، ان کو سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ جی جنرل عاصم منیر کا راستہ روکنا تھا، ایسے کرنا تھا، ویسے کرنا تھا۔ یہ بہت ہلکی بات کچھ اور ہے۔ جنرل عاصم منیر چیف بن گئے تھے، بعد میں یہ جو 9 مئی ہوا اور ایسا کو کروانا تھا، جنرل فیض حمید کو بہت اچھے طریقے سے پتا ہے اس طرح سے کو نہیں ہوتا، نہیں ہو سکتا۔ مزاج معاملہ ان سے کیا، ان کے بہت جونیئر سے جو نا پوچھ لو، وہ سب بتائیں گے کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں، آرمی کا اپنا ایک ڈسپلن ہے، ان کا ایک طریقہ کار ہے، وہ اس پر چلتے ہیں، وہ کبھی بھی جو نا اس کے اگینسٹ نہیں جاتے۔ اور آرمی چیف سب کچھ نہیں ہوتا، ایک ان کی جو سائنس ہے، جو اسٹیبلشمنٹ کی سائنس ہے، وہ سائنس سب کچھ ہوتی ہے، اسی کے زیر تابع جو نا چیف ہوتا ہے۔ اب اس وقت میں جو کچھ ہو رہا ہے، شہباز شریف صاحب نے جس طریقے سے جس جگہ پر پہنچا دیا ہے، تو میاں نواز شریف ہوتے تو وہ خود کبھی نہ کرتے، لیکن کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کی خواہش تھی، انہوں نے یہ کہا تھا ہمیں یہ قبول ہے، ہمیں یہ قبول نہیں ہے، ہمیں ساری پارٹی دے دو۔ یہ واحد بندہ ہوں میں پورے سوشل میڈیا پہ، یا میرے علاوہ کسی نے بات کی ہو تو کیا کہتے ہیں میرے علم میں نہیں ہے، جب شہباز شریف وزیر اعظم تھے پہلی دفعہ پی ڈی ایم کی حکومت میں، اس وقت میں بار بار میں نے یہ بات کہی کہ اسٹیبلشمنٹ میاں نواز شریف سے یہ کہہ رہی ہے کہ آپ ہمیں شہباز شریف دے دو، یہ دے دو، وہ دے دو، تو میاں نواز شریف سب کچھ کہہ رہے تھے کہ ہاں یہ میں سب کچھ دے دوں گا، میں اور میری بیٹی جو نا یہ نہیں آئیں گے۔ پھر بعد ازاں جب بہت زیادہ وہ ہوا تو پھر یہ کہا گیا کہ ٹھیک ہے آپ بیٹی بھی لے لیں، یعنی کہ وہ بطور وزیر اعلیٰ آ جائے گی ان فیوچر۔ تو انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ اس وقت میں ہائیبریڈ پروگرام کے سوا ہمارے پاس راستہ کوئی نہیں ہے، جبکہ کمٹمنٹ یہ ہوئی تھی کہ میاں نواز شریف وزیر اعظم ہوں گے، یہ سب کچھ ہوگا۔ جب میاں نواز شریف واپس آئے تھے تو اس وقت میں یہ طے تھا کہ وزیر اعظم میاں نواز شریف ہوں گے، اور واضح سادہ واضح اکثریت جو نا پی ایم ایل این کی ہوگی۔ لیکن پھر ڈاکٹر آئین نے جو کچھ کیا، اس کے بعد کی جو صورتحال بنی، پھر شہباز شریف صاحب آئے، شہباز شریف نے کہا مجھے کرنے دیں، میں سارا صحیح کر دوں گا یہ معاملات۔ تو اس کے بعد جو شہباز شریف صاحب کا عمل ہے نا، اس کے بعد تو آپ سب جانتے ہیں کہ میں بذات خود یہ کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے، اسٹیبلشمنٹ کو اس جگہ پہ پہنچا دیا کہ جہاں سے اب واپسی نہیں ہے۔ میاں نواز شریف کبھی نہ کرتے، یہ شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں، اور شہباز شریف صاحب نے غلط بھی نہیں کیا، ٹھیک کیا۔ ایک شخص مانگ رہا ہے مجھے زہر کا پیالہ دو، میں جناب پیوں گا، پھر اس کے بعد انجوائے کروں گا، میں اپنے آپ کو آگ لگاؤں گا، میں جناب 36ویں منزل سے چھلانگ لگاؤں گا بغیر پیراشوٹ کے، دیکھو جناب میں اتر جاؤں گا۔ تو یہ سب کچھ ہوا ہے۔ کیا اس کے اندر ماشاء اللہ اس وقت میں لگ سکتا ہے یا نیا کوئی ہائیبریڈ پروگرام آ سکتا ہے؟ تو پی ایم ایل این نے تو اس جگہ پہ کھڑا کر دیا کہ ہاں لگاؤ، جو دل کرتا ہے کرو۔ پوری اسٹیبلشمنٹ کو بطریق احسن یہ پتہ لگ چکا ہوا ہے کہ ہمارے اندر بہت ساری خوبیاں، ہماری بہت ساری طاقتیں ہیں، لیکن ہم حکومت نہیں چلا سکتے۔ یہ ہمارے اندر یہ سب کچھ ہے ہی نہیں، ہم لوٹتے ہیں۔ اور اس وقت میں جس سٹیج پہ پاکستان ہے، اس کو تو لوٹنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، وہ تو بچانے کے پروسیس سے چل رہا ہے۔ تو ٹھیک ہے، اتنی دیر میں بچے گا، اتنی دیر میں کڑاکا بھی نکلے گا۔ پاکستان کی فوج مضبوط ہوگی، فائٹر فوج، لیکن یہ جو پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ کی سیاست ہے نا، یہ اب کمزور ہوگی اور یہ آپس میں لات جوتی ہوگی۔ یعنی کہ میں نے آپ کو کل کے بلاگ میں بڑی وضاحت کے ساتھ بتایا تھا، جس پہ میں بات کر کے دوبارہ
ख़त्म कर देता हूँ व्लॉग को कि देखें, अभी जो ब्रिगेडियर है ना, उसको भी ये पता है कि मैंने रिटायर हो जाना है, मैंने चीफ नहीं बनना। ठीक है, जो चीफ बनने वाले जो लोग होंगे ना, वो चंद एक महदूद हो गए हैं। तो वो जो हर 3 साल के बाद यानी कि हुकूमत को डिस्टेबल कर दिया जाता था महज इसलिए कि मुझे एक्सटेंशन चाहिए या मैंने चीफ बनना है, तो जिन्होंने 5, 7, 10 ने चीफ बनने के चांसेस होते थे, या आप उसको 10, 15 तक कह लें, उनके चीफ बनने के चांसेस होते थे, ये सारे मिलके जो है ना अंदर ब्रेक डांस करते थे। तो वो उस ब्रेक डांस में पाकिस्तान का बेड़ा गर्क हो जाता था, इनको अपनी प्रमोशन प्यारी होती थी, उनमें से फिर एक आधा बन जाता था। वो फिर हुकूमत का कड़ाका इसलिए निकालता था कि वो बताता था कि मैं इस सिस्टम के साथ हूँ, इस्टेब्लिशमेंट के इस सिस्टम के साथ हूँ। तो अल्लाह ताला खैर करे जी, बेहतरी का मामला हो। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।